अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाज़रीन, सानिया मिर्ज़ा और शोएब मलिक के दरमियान तलाक की खबरों ने जहां सोशल मीडिया पर एक हलचल सी मचाई हुई थी, ऐसे में इनके एक अपकमिंग शो का पोस्टर जो रिलीज़ हुआ है उसकी एक धमाकेदार एंट्री ने लोगों को हैरान करके रख दिया है। सानिया मिर्ज़ा और शोएब मलिक का एक शो मिर्ज़ा मलिक शो के नाम से आ रहा है और इस पोस्टर के रिलीज़ होते ही मुख्तलिफ जो है वो अफ़वाहें जन्म ले रही हैं और ये बातें की जा रही हैं और सानिया मिर्ज़ा और शोएब मलिक को बुरी तरीके से ट्रोल भी किया जा रहा है कि इन दोनों ने अपने शो की पब्लिसिटी के लिए लोगों के जज्बात से खेलने की कोशिश की है। अब इस बात में कितनी सच्चाई है कि क्या सानिया मिर्ज़ा और शोएब मलिक के दरमियान तलाक का कोई इशू नहीं था? क्या इनके दरमियान जो खबरें चली हैं आयशा उमर को लेकर वो सब झूठी खबरें थी और इनके ताल्लुकात बिल्कुल नॉर्मल थे, नॉर्मल हैं और ये लोग एक दूसरे से जुदा नहीं हो रहे या एक दूसरे से तलाक नहीं ले रहे और तलाक की तमाम खबरें झूठी थी और ये सब कुछ इस आने वाले शो की पब्लिसिटी के लिए किया गया। तो आज की वीडियो में इस पर बात करने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, जहाँ तक ये पोस्टर रिलीज़ होने का ताल्लुक है जिसको लेकर कहा जा रहा है कि सानिया मिर्ज़ा और शोएब मलिक के दरमियान तलाक का कोई इशू नहीं है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। जो ये शो इन दोनों का आ रहा है मिर्ज़ा मलिक शो, ये तकरीबन 1 साल पहले जो है इसकी इसकी अनाउंसमेंट हुई थी। उर्दू फ्लिक्स के प्लेटफ़ॉर्म से ये शो जो है वो जारी होगा और शो का जो ये पोस्टर जारी हुआ है ये भी उर्दू फ्लिक्स की जानिब से जारी किया गया है। ये सानिया मिर्ज़ा या शोएब मलिक की जानिब से जारी नहीं किया गया। और जहाँ तक इस प्रोग्राम का ताल्लुक है कि ये दोनों एक प्रोग्राम में इकट्ठे हो रहे हैं, तो इस प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग जो है वो तकरीबन 1 साल कबल कुछ इसकी एपिसोड की रिकॉर्डिंग जो है वो 1 साल कबल हो चुकी थी। 1 साल कबल इस शो की अनाउंसमेंट हुई थी और दोनों ने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए इस शो के हवाले से बात की थी कि इस शो का क्या पैटर्न होगा और ये दोनों इस शो को कैसे चलाएंगे। अब 1 साल बाद इसको उर्दू फ्लेक्स ने जो है वो जारी किया है। कुछ लोगों का ख्याल है कि सानिया मिर्ज़ा और शोएब मलिक ने इस शो की पब्लिसिटी के लिए अपनी तलाक की जो है वो खबरें जो है वो फैलाई थी और इसके साथ-साथ उन्होंने तकरीबन 500 इंस्टाग्राम अकाउंट जो है वो हायर किए थे अपने तलाक की खबरों को प्रमोट करने के लिए, ताकि ये शो ज़्यादा से ज़्यादा इनका जो है वो प्रमोट हो सके। तो नाज़रीन, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर ऐसी बात होती तो सानिया मिर्ज़ा की जानिब से शोएब मलिक की जो तस्वीर हैं वो उनके इंस्टाग्राम अकाउंट से डिलीट ना की जाती। सानिया मिर्ज़ा ने कुछ दिनों से जो अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर जो मैसेज लिखे हैं वो भी इस बात की जो है वो हामी भरते हैं, इस बात की तस्दीक करते हैं कि दोनों के दरमियान ताल्लुकात नॉर्मल नहीं है। फिर ये बात जो हम आपको पहले बता चुके हैं कि सानिया मिर्ज़ा शोएब मलिक से मार्च से तकरीबन अलहदगी इख्तियार कर चुकी हैं और इस बात की तस्दीक इनकी बहन ने भी की है और दोनों जो है वो शोएब मलिक का बयान भी इसमें आ चुका है जिसमें उन्होंने अपनी रंगत का जो है वो जवाज़ बनाया और कहा कि सानिया मिर्ज़ा उनकी रंगत को लेकर उनका मजाक उड़ाया करती थी। तो ये सारी बातें जो हैं वो बिला जवाज़ नहीं है और ये नहीं कहा जा सकता कि इनके दरमियान ताल्लुकात जो है वो नॉर्मल नहीं हैं। देती रही बात आयशा उमर की, तो आयशा उमर भी इन दोनों के दरमियान एक हकीकत है और आयशा उमर के आने के बाद दोनों के ताल्लुकात ना सिर्फ ख़राब हुए बल्कि इस हद तक ख़राब हुए हैं कि सानिया मिर्ज़ा शोएब मलिक का घर छोड़कर एक अलहदा घर ले रही हैं और ये दोनों एक साथ इकट्ठे नहीं हैं। तीसरी बात ये कि सानिया मिर्ज़ा की जो बर्थडे आई है इस पे शोएब मलिक ने सानिया मिर्ज़ा को विश किया है, उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया है और उन्हें खुशगवार ज़िंदगी गुजारने की जो है वो दुआ दी है और इसके साथ अपनी और सानिया मिर्ज़ा की एक तस्वीर भी शेयर की है। लेकिन सानिया मिर्ज़ा ने इस मैसेज के जवाब में कोई रिप्लाई नहीं किया। बिल्कुल ऐसे ही जैसे दोनों की बेटे की जो है वो बर्थडे हुई थी कुछ अर्सा कबल और इसकी एक तस्वीर शोएब मलिक ने तो अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर की थी, लेकिन सानिया मिर्ज़ा की जानिब से ये तस्वीर जो है वो शेयर नहीं की गई। तो बहुत सी बातें हैं अभी इन दोनों के दरमियान, इख्तलाफात की जो ख़बरें हैं वो झूठी नहीं हैं।
اختلافات ان دونوں کے درمیان موجود ہیں، اور طلاق کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ دونوں یہ فیصلہ لے چکے ہیں، لیکن ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ کچھ ان دونوں کے ایسے ایگریمنٹ ہیں، کچھ جیسے ان کے کچھ اداروں کے ساتھ ان کے کانٹریکٹ ہیں، اور ان اداروں کی جانب سے ان کو سختی سے جو ہے یہ تنبیہ کی گئی ہے کہ جب تک ان کے کانٹریکٹ مکمل نہیں ہو جاتے، جیسا کہ اس شو کے حوالے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب ان کی طلاق کی خبریں بالکل عروج پر تھیں تو اس شو کا پوسٹر جو ہے وہ ریلیز کر دیا گیا۔ تو ایسے موقع پر یہ 1 سال قبل جو ہے یہ ریکارڈنگ ہو چکی تھی، لیکن ایسے موقع پر جب ان کی طلاق کی خبریں عروج پر تھیں، یہ پوسٹر ریلیز کرنا اور اس شو کی ریکارڈنگ بھی اب اگر اس طرح جو ہے وہ اس کو شروع کر دی جائے تو کیا پتا ادارے کو، اس اردو فلیکس کو یہ خطرہ ہو کہ کہیں جو ہے ان کی طلاق کی خبریں جو ہیں وہ حقیقت کی روپ میں جلد سامنے نہ آ جائے اور ان کا شو جو ہے وہ فلاپ ہو جائے، تو اس کو فوری طور پر چلوانے کی کوشش کی گئی ہے۔ اسی طرح ان کے کچھ اور ایگریمنٹس ہیں، جیسے ہی وہ مکمل ہو جاتے ہیں، یہ شو کی ریکارڈنگ جو ہے وہ ہو گئی ہے اور کچھ ان کے ایپیسوڈ اور بھی سامنے آئیں گے۔ جب یہ تمام چیزیں مکمل ہونے کے بعد پھر جو صورتحال سامنے آئے گی وہ حقیقی اور حتمی ہوگی۔ بہرحال ہماری دعا ہے کہ اگر ان دونوں کے درمیان بات اختلافات تک ہے تو یہ بات اختلافات تک ہی رہے اور ان دونوں کے درمیان علیحدگی کی جو خبریں ہیں وہ جھوٹی ہوں اور یہ دونوں اپنے بچے کے ساتھ ایک خوشگوار زندگی گزاریں اور ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ رہیں۔ اور ناظرین، یہ اسی وقت ہی ممکن ہو سکے گا جب شعیب اور ثانیہ دونوں ایک ساتھ کچھ وقت اکٹھے گزاریں گے اور ایک ساتھ اکٹھے رہیں گے اپنے بچے کے ساتھ، تب لوگ اس حقیقت کو تسلیم کرنے کے لیے تیار ہوں گے کہ واقعی ان دونوں کے درمیان جو تعلقات کی خرابی کی جو اطلاعات آ رہی تھیں، جو ان کے تعلقات خراب ہونے کی جو خبریں زیر گردش تھیں وہ غلط تھیں، اور اب یہ دونوں ایک ساتھ جو ہیں وہ اکٹھے ہو گئے ہیں۔ اس سلسلے میں ان لوگوں کے جو بڑے ہیں وہ اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، جیسا کہ ثانیہ مرزا کے والد نے ابھی تک ان کی طلاق کی خبروں کی تردید کی ہے اور کہا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے اور تعلقات بہت جلد نارمل ہو جائیں گے۔ اسی طرح شعیب ملک کے جو والدین ہیں، جو ان کے بڑے ہیں، ان کو بھی بیچ میں آنا چاہیے اور ان کے جو اختلافات ہیں، اگر طلاق باقاعدہ اور باضابطہ طور پر نہیں ہوئی، ابھی ان کا اعلان ہونا باقی ہے، تو ان دونوں کو ملا کر یہ سارے جو ہے وہ ایشو کو سالو کرنا چاہیے اور کچھ وقت اپنے بیٹے کے لیے اکٹھے گزارنا چاہیے، ایک دوسرے کو ٹائم دینا چاہیے اور جس حد تک صلح ممکن ہو سکتی ہے اس پر فوری عمل کرنا چاہیے۔ جہاں تک عائشہ عمر کا تعلق ہے تو عائشہ عمر شعیب ملک اور ثانیہ مرزا کی تعلقات کی خرابی کی ایک بہت بڑی حقیقت ہے، اس سے انکار ممکن نہیں ہے۔ شعیب ملک اور ثانیہ مرزا کے قریبی حلقے اس بات کی تصدیق کر چکے ہیں کہ دونوں کے درمیان تعلقات خراب ہونے کی ایک بہت بڑی وجہ عائشہ عمر ہیں، لیکن عائشہ عمر نے بھی کچھ روز قبل جو ہے وہ ایک بیان دیا ہے اور اپنے اوپر لگائے گئے الزامات کی تردید کی ہے اور کہا ہے کہ وہ شعیب ملک ان کے بہت اچھے دوست ہیں۔ دنیا میں بہت سے تعلقات ایسے ہوتے ہیں جن کے لیے رشتے کا نام ہونا ضروری نہیں ہوتا اور شعیب ملک ان کے بہت اچھے دوست ہیں۔ اور جہاں تک ثانیہ مرزا اور شعیب ملک کی طلاق کا تعلق ہے تو انہوں نے کہا کہ ان کے درمیان طلاق نہیں ہوئی، وہ دونوں میاں بیوی ہیں اور خوش ہیں ایک دوسرے کے ساتھ اور ہمیشہ وہ چاہتی ہیں کہ وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ خوشگوار زندگی گزاریں۔ اگر عائشہ عمر کا یہ بیان سچا ہے تو ہماری بھی یہی خواہش ہے کہ ان دونوں کے درمیان کوئی تیسری لڑکی نہ آئے اور دونوں ہنسی خوشی خوشگوار زندگی گزاریں اور اپنے بچے کے ساتھ زندگی گزاریں۔ اس کے ساتھ ہی گفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔